Hello everyone, this is Neha. Welcome all of you in the reaction video. Hope so you all are doing absolutely great and fine. So guys, आज की जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल है, आप सबको पता है कि उर्तुगुल गाजी एक सीरीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत ज़्यादा हिट है, बहुत लोग इसको देखते हैं. सो उसका एक सीन होने वाला है एंड आज जो है उस सीन को एंजॉय करेंगे. सो मुझे इस सीन के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है बिकॉज़ मैंने ये सीरीज़ बिल्कुल नहीं देखी है. सो देखते हैं कि इसका जो है सीन कैसा होता है एंड लेट्स प्ले द वीडियो. बिना ज़्यादा बातें करे हुए उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट यही है कि जो आप लोग जो है सब्सक्राइब कर दो चैनल को जिसने नहीं करा है, और जिसने करा है वो वीडियोस को एंजॉय करके लाइक ज़रूर करा करो. सो अभी जो है हम सुनते हैं, देखते हैं कि कैसा जो है इसका सीन है. क्यों ज़ियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फर्दा न करूं, मैं भी गमे दोष रहूं. नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं. बस रहे थे यहीं सल्जूक भी, तुरानी भी, अहले चीन में, ईरान में सासानी भी. इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे, नसरानी भी. पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने? बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने? अमेजिंग दिस इज. थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हो. खुशकियों में कभी लड़ते, कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में. शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की. हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए. थी न कुछ तेगजनी अपनी हुकूमत के लिए, सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए. कौम अपनी जज़रो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों करती. टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे. तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे. तेग क्या चीज है, हम तोप से लड़ जाते थे. नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने. तू ही कह दे कि उखाड़ा दर खैबर किसने? शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने? तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने? काट कर रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने? किसने ठंडा किया आतश कदाए ईरान को? किसने फिर जिंदा किया तज़किराए यज़दां को? कौन सी कौम फकत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए जहमत कशे पैकार हुई? किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई? किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई? किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हुआ अल्लाह अहद कहते थे. आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूहों के ज़मीं बोस हुई क़ौम हिजाज. एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा और न कोई बंदा नवाज. बंदाओ साहिबो मोहताजो गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए. महफिले कौनो मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे. कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे. दश्त तो दश्त हैं
دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے, صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے, نہ وہ انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے, تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے, تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے, پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں, ہم وفادار نہیں. امتیں اور بھی ہیں, ان میں گناہگار بھی ہیں, عجز والے بھی ہیں, مست میں پندار بھی ہیں, ان میں کاہل بھی ہیں, غافل بھی ہیں, ہوشیار بھی ہیں, سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے, کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے, طور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے. مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے, مور بے مایا کو ہم دوش سلیماں کر دے, جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے, ہند کے دیر نشینوں کو مسلمان کر دے. بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن, کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن. عہد گل ختم ہوا, ٹوٹ گیا ساز چمن, اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن. ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک, اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلا تم اب تک. عمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں, پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں, وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں, ڈالیاں پیرہنے برگ سے اریاں بھی ہوئیں. قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی, لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں, کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں. کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں, کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں. اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں, داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں. چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں, جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں, یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں, پھر اسی بادہ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں. عجمی خم ہے تو کیا, میں تو حجازی ہے میری. نغمہ ہندی ہے تو کیا, لے تو حجازی ہے میری. اوکے, سو دس واز سو امیزنگ. مطلب اتنا مجھے جو ہے اس سین سے ایکسپیکٹیشنس بالکل نہیں تھی کہ اتنا کمال کا ہونے والا ہے. مجھے سب سے پیاری چیز وہ لگی جس طرح وہ سنا رہے تھے نا, سننے میں اتنا ریلیف مل رہا تھا. اگر کسی کو یہ چیز سمجھ میں نہیں بھی آ رہی تھی, پھر بھی اگر وہ مطلب ان کی جو ہے جس طریقے سے سنانے کا مطلب وے ہے نا, اگر وہ سنتے تو کسی کو بھی ریلیف ملتا. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ چھوٹی سی اس کلپ میں انہوں نے ساری جو سیریز ہے اس کا وہ بتا دیا کہ ہم جو ہے ہمارا مقصد کیا ہے, ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے کیا کیا ہے, کس سے ہمیں خوشی ملتی ہے. سو دیٹ از آل. اینڈ یہ مطلب سیریز دیکھنا بنتا ہے جس کی اتنا سسپینس سا کریٹ ہو رہا ہے کہ کیا ہوا ہوگا اس سیریز میں. اتنا مزہ آتا ہے لوگوں کو دیکھنے میں, تو مجھے دیکھنی چاہیے. یہ میں ضرور دیکھوں گی. ایک بار میں نے سوچا تھا کہ دیکھنے کا, لیکن پھر سے میں نے ٹال دی کہ کیوں دیکھنی, اب میں ضرور دیکھوں گی اس کے بعد. سو باقی ارطغرل غازی تھیم سانگ, بار بار میرے منہ میں یہی آتا ہے تھیم, کیونکہ میں نے تھیم سانگ پہ ریئیکشن کرا ہے, دیٹس وائی. اینڈ
ये जो थी हमने देखा सीन, सो आई जस्ट लव्ड इट। आप बताना अपना कि आपको जो है सीन कैसा लगा, किस तरह आपको पसंद आया, क्या आपको पसंद आया, अपना ज़रूर बताना। और बाकी जो है अब हम मिलते हैं नेक्स्ट एक्शन वीडियो में। उससे पहले जाते जाते सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंस्टाग्राम का लिंक डाला है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ जाके फॉलो भी करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट एक्शन वीडियो के साथ, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, घर पे रहें और सेफ रहें। बाय बाय एवरीवन।